अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुदर्शद, वेलकम माय यूट्यूब चैनल जीएम कंप्यूटर टेक। जीएम कंप्यूटर टेक में आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक हिफ्ज़ व अमान में रहें। हमेशा की तरह मेरी छोटी सी गुजारिश होती है कि आप मेरे इस चैनल जीएम कंप्यूटर टेक को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन पे ऑल पे लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे, और मेरी वीडियो को मुकम्मल वॉच करें और दूसरों तक शेयर करें। हम बात कर रहे थे फ्रीलांसिंग के बारे में, यानी कि हम फ्रीलांसिंग से हम कैसे कैसे कमा सकते हैं। पिछली वीडियो में मैं आपको फ्रीलांसिंग का मैंने तारुफ करवाया था। उसके बाद मैंने आपको कुछ मसाइल और उसके कुछ फ़वाइद बताए थे कि फ्रीलांसर के लिए कौन कौन से मसाइल आती हैं और इसके शुरू में किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आज वीडियो में हम बात करेंगे कि फ्रीलांसिंग में क्या क्या काम किया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ज़हन में ये क्वेश्चन होता है कि फ्रीलांसिंग तो हम सीख लेते हैं, फ्रीलांसिंग सीखने के बाद यानी कि अब इसके ऊपर हम काम कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने फ्रीलांसिंग, आपके ज़हन में एक सवाल आ गया कि फ्रीलांसिंग बेसिकली हो गया, इसके ऊपर यानी कि हम लोगों को हम सर्विस कैसे दे सकते हैं, सर्विस कैसे लोगों को हम जो भी नॉलेज वगैरह होता है, जो भी उनकी मार्केटिंग होती है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो क्वेश्चन ये होता है कि हम फ्रीलांसिंग में काम कैसे किया जा सकता है। कहते जी वैसे तो फ्रीलांसिंग में हर वो काम जो किस्म का जायज़ हो आप कर सकते हैं, यानी कि इस शोबे में आपको तजर्बा होना ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि आप किसी यानी कि आप लिखने में आपको अच्छी महारत है, आप किसी मज़मून पे आप टॉपिक लिख सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि मैं आपको एमएस वर्ड की मिसाल देता हूँ। अगर आप एमएस वर्ड आप कंप्लीट आप जानते हैं, आप एमएस वर्ड की कंपोज़ करना सीखें, आप उनकी कोई बुक्स वगैरह कंपोज़ कर सकते हैं। अगर आपको एमएस एक्सेल का वसी तजर्बा है तो आप एमएस एक्सेल की आप बुक्स को यानी कि कंपोज़ कर सकते हैं और इसके ऊपर सोशल मीडिया मार्केटिंग के ऊपर आप इसको पब्लिश कर सकते हैं, लोगों को आप सेल कर सकते हैं। अगर आपको कोई ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम आता है, फॉर एग्जांपल ग्राफिक डिज़ाइन में बहुत सारे काम आते हैं। किसी कंपनी के आप लोगो बनाते हैं, कोई आप 3D लोगो बनाते हैं या आप 2D लोगो बनाते हैं, तो आप अपनी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की महारत को इस्तेमाल करते हुए आप अपनी सोशल मीडिया सर्विस लोगों को आप दे सकते हैं। ये भी एक फ्रीलांसिंग का हिस्सा होता है। कहते जी इसके अलावा जो आजकल जो फ्रीलांसिंग में जिन मतलब कि शोबों में जिनकी अहमियत बढ़ती जा रही है, वो एक है सोशल मीडिया नेटवर्किंग, जो सोशल, और दूसरा दूसरा होता है जी नेटवर्किंग भी कह सकते हैं या मार्केटिंग भी कह सकते हैं। सोशल मीडिया मार्केटिंग और एफिलिएट मार्केटिंग यानी कि इनका बहुत बड़ा ट्रेंड चल रहा है। अब सोशल मीडिया मार्केटिंग क्या होती है, सबसे पहले हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि आजकल का जो दौर आ गया है, हर वो कंपनियां किसी भी फ्रीलांसर पर बहुत ज़्यादा एतमाद करती हैं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट करती हैं। यानी कि पाकिस्तान में कुछ ऐसी कंपनियां भी हैं, बहरुल मुल्क में कुछ ऐसी कंपनियां भी हैं जो आपको सोशल मीडिया मार्केट करने की आपको दावत देती हैं। यानी कि आप उनके अकाउंट पे जाती हैं, उनकी कुछ प्रोडक्ट्स होती हैं, प्रोडक्ट्स में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें आ जाती हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स की भी हो सकती है, कोई मेडिसिन की भी हो सकती है, मुख्तलिफ़ किस्म की उनकी जो प्रोडक्ट होती हैं वो आ जाती हैं। जब आप किसी भी सोशल मीडिया नेटवर्किंग का आप हिस्सा बनते हैं, मार्केट का हिस्सा बनते हैं, आप उनके किस्म का उनके प्लेटफॉर्म पे अपना एक अकाउंट ओपन करते हैं। अपना जब एक अकाउंट ओपन कर लेते हैं तो आपको उसके बदले में आपको कुछ उनकी जो प्रोडक्ट होती हैं वो सेल करवानी होती हैं। दूसरे अल्फाज में अगर हम ये कह सकते हैं कि अगर आपके पास कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, अगर आपके पास कोई पैसा नहीं है और आप एज ए फ्रीलांसर बनकर अपने यानी कि पैसा कमाना चाहते हैं, सोशल मीडिया नेटवर्किंग करना चाहते हैं, तो आप किसी भी कंपनी का हिस्सा बन के एज ए सोशल मीडिया नेटवर्किंग शुरू कर सकते हैं, मार्केटिंग कर सकते हैं। इसके लिए होता यही है कि अगर आप फॉर एग्जाम्पल उनकी जो प्रोडक्ट्स होती हैं, अगर आप उनके प्रोडक्ट्स के अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आपका यूट्यूब का चैनल है, फेसबुक का आपका अकाउंट है, इंस्टाग्राम का अकाउंट है, दूसरे और बहुत सारे और जो सोशल मीडिया के अकाउंट हैं, अगर आप उनके प्रोडक्ट्स को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे उनकी पब्लिश करते हैं, तशहीर करते हैं, किस्म का इश्तिहार देते हैं, तो आपके दिए हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से अगर वो कोई चीज़, कोई बंदा, आप कोई कस्टमर वो चीज़ आपसे यानी कि लेता है, कंपनी के थ्रू यानी कि लेता है, तो उसका कुछ जो मुनाफा होता है, जो कमीशन होता है, वो आपको मिलता है।
اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت ساری آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ علی بابا ایکسپریس ہے، جو امیزون کمپنیاں آ گئی ہیں، بہت ساری کمپنیاں جو ایسی آ گئی ہیں جو سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں یعنی کہ آ گئی ہیں۔ اب ان کا ہوتا یہی ہے کہ اگر کوئی بندہ ان کی مارکیٹنگ کرتا ہے، ان کی یعنی کہ چیزوں کو سیل کرواتا ہے، ان پروڈکٹ کی یعنی کہ مارکیٹنگ کرتا ہے، تو اس پروڈکٹ کی مارکیٹنگ کرنے کے بعد جب وہ کوئی کسٹمر ان کو مل جاتا ہے، تو اس کسٹمر کی جب وہ ان کسی کوئی چیز لے لیتا ہے، کوئی پروڈکٹ لے لیتا ہے، تو اس کے اوپر جو کچھ کمیشن ہوتا ہے وہ آپ کو دیا جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں ایسا ہے کہ آج کل جو ہے یعنی کہ کافی زیادہ یعنی کہ لوگوں میں ٹرینڈ یہ بھی آ گیا ہے کہ آپس میں متبادلہ لین دین کر لیتے ہیں، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، اگر وہ مارکیٹنگ میں نہیں آتے، یعنی کسی بھی یعنی کہ کمپنی کا حصہ نہیں بنتے، اپنے یعنی کہ آپس میں کوئی دو لوگوں کا آپس میں کوئی مطلب کہ لین دین ہو جاتا ہے سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے اوپر، تو اس میں پھر وہ کمیشن والی بات نہیں ہوتی، وہ آپس میں یعنی کہ رد و بدل کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو یعنی کہ سافٹ ویئر کی بنانا آتا ہے، مختلف اگر آپ موبائل ایپس میں دیکھیں، اگر آپ کو موبائل ایپ کی آپشن پہ آپ چلے جائیں، مختلف قسم کے بہت ساری پلے اسٹور پہ ایپ بنی ہوئی ہیں۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی ایپ بنانی آتی ہے تو آپ اپنے موبائل کے لیے بھی ایپ بنا سکتی ہیں۔ اگر آپ کو کسی بھی ویب سائٹ بنانی آتی ہے تو آپ ویب سائٹ بنا کے بھی اس کو یعنی کہ ایز اے فری لانسر اس کو آپ سیل کر سکتے ہیں۔ آپ کو مختلف قسم کی موبائل ایپ بنانی آتی ہیں تو وہ بھی آپ موبائل ایپ بنا کے سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں سیل کر سکتے ہیں، جو کافی حد تک یعنی کہ ضرورت بن چکی ہے۔ یعنی کہ اب آپ کسی بھی شعبے میں دیکھیں، جو بھی کمپنی ہیں، ہر کمپنی کی اپنی مخصوص ویب سائٹ ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ موبائل کے پلے اسٹور پہ آپشن پہ چلے جائیں تو موبائل کے پلے اسٹور کے آپشن کے اوپر کافی سارا آپ کو ایپ مل جاتی ہیں، تو اس کی مانگ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے۔ اور اسی مانگ کو یعنی کہ پورا کرنے کے لیے اب پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں کافی سارے لوگ ایسے ہیں جو اس فیلڈ میں آ رہے ہیں، یعنی کہ وہ ویب سائٹ بنانا سیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا مارکیٹنگ سیکھ رہے ہیں، اس کے علاوہ وہ جو موبائل ایپ ہوتے ہیں وہ بھی بنانا سیکھ رہے ہیں۔ اور یہ تو اب تو یہ ایک باقاعدہ ایک ٹرینڈ بن چکے ہیں کہ پاکستان میں اب اس قسم کے بہت سارے ایسے ووکیشنل ادارے اوپن ہو گئے ہیں، ایجوکیشن ادارے اوپن ہو گئے ہیں کہ یہ باقاعدہ لوگوں کو، نوجوانوں کو اس طرح کی پریکٹیکل یعنی کہ بتاتی ہے، پریکٹیکل سکھاتی ہے کہ آپ نے موبائل کی ایپ کیسے بنانی ہے، ویب سائٹ کیسے بنانی ہے، کسی کمپنی کا لوگو کیسے بنانا ہے، ویب سائٹ کو یعنی کہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے اوپر لانچ کیسے کرنی ہے۔ اگر آپ نے کوئی ایپ بنا لیا ہے تو آپ نے وہ ایپ اپنے سوشل میڈیا نیٹ ورک پہ یا موبائل کے اینڈرائڈ موبائل جو ہوتے ہیں ان کی کیسے ان کو تشہیر کرنی ہے، کیسے آپ انٹرنیٹ کے اوپر اس کو پھیلانا ہے۔ کافی سارے یعنی کہ پاکستان میں بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو یہ سکھا رہے ہیں۔ اب ہم دوسری بات کریں گے کہ کافی سارے لوگوں میں یہ ذہن میں یہ کوشچن ہوتا ہے کہ فری لانسر پیسے کیسے کما سکتے ہیں، یعنی کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کے اندر کچھ سکلز ہیں، یعنی آپ کوئی بھی آپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر سکتے ہیں، آپ کسی کمپنی کو لوگو بنا سکتے ہیں، کسی کمپنی کی یعنی کہ ویب سائٹ بنا سکتے ہیں، ایپ بنا سکتے ہیں، تو اب ٹھیک ہے۔ اب کوشچن یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کمانا کیسے ہے، یعنی کہ اس کو سوشل میڈیا نیٹ ورک کے اوپر آپ نے پھیلانا کیسے ہے اور اس کو آپ نے کیسے اس کو لانچ کرنا ہے۔ تو یہ بات انشاءاللہ ہم اگلے ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔